अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, सबसे पहले तो उन तमाम लोगों के लिए जवाब है उमर अता बंदयाल साहब का, जो आज ये कह रहे थे कि उमर अता बंदयाल साहब आज बड़े अपसेट लग रहे थे, बड़े उन्होंने मुश्किल हालात में आज ये फैसला किया है और उन्होंने हुकूमत को टाइम दे दिया है, वो बैक फुट पे चले गए। उनके लिए तो दो टोक मौक़िफ़ है। उन्होंने आज ये कहा है कि आप अगर आपस में मिलकर बैठते हैं तो ठीक है ये बात, वरना हमारा ऑर्डर मौजूद है। पता नहीं ये लोगों ने या तो सुना नहीं है या उनको समझ नहीं आई। जो बात उन्होंने ये कही कि हम मुनासिब हुक्म देंगे, हम कोई डिक्टेशन नहीं दे रहे या हम कोई डायरेक्शन नहीं दे रहे, वो मुज़ाकरात के अमल का था मामला। उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट का जो अपना एक वर्डिक्ट है वो उससे कोई ताल्लुक नहीं है। जो 14 मई को इलेक्शन का मामला है वो एक अलग मामला है और उसका उन्होंने खुद बड़ी वजाहत के साथ ये कहा कि वो हमारा जो ऑर्डर है वो ऑलरेडी मौजूद है। उन्होंने जो बात की वो सिर्फ इस तनाज़र में थी कि जो सियासी जमातें पूरे मुल्क में अगर एक साथ इलेक्शंस की बात कर रही हैं तो फिर ठीक है, वो सब आपस में मिलकर बैठे। इस पे उन्होंने कहा कि हम एक मुनासिब सा आर्डर देंगे, हम कोई डायरेक्शन नहीं दे रहे, क्योंकि आज जो दरखास्त उनके सामने थी वो पूरे मुल्क में एक साथ इलेक्शंस की थी। और आज ही सबसे बड़ी खबर तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट का जो हुक्म है उसके ऊपर अमल दरामद शुरू हो गया है। ये सारी तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ कि किस तरह आज इन्होंने हुकूमत ने, इन तमाम सियासी जमातों ने सुप्रीम कोर्ट के पांव पकड़ लिए जाकर वहां कि हमने मुज़ाकरात का अमल शुरू कर दिया है। और ये वही लोग थे जो कहते थे कि इस बेंच के ऊपर हमें एतबार नहीं है। आज ये उनके आगे हाथ बांध के खड़े थे कि आप अगर हुक्म दें तो हम आज ही मुज़ाकरात को शुरू कर रहे हैं। तो इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, इमरान खान का राब्ता हुआ है, मुज़ाकरात का अमल शुरू हो गया है। पहली जो मीटिंग है बाज़ाब्ता तौर के ऊपर वो इस वक्त जारी है और इमरान खान के फैसले के बाद इमरान खान ने जो मुज़ाकराती कमेटी है उससे बात की, उसको ये डायरेक्शन दी और उसके बाद से अब जो मुज़ाकरात का अमल है वो शुरू हो चुका है। तहरीक इंसाफ की तरफ से आपको बताया था जो इमरान खान ने लोगों को नॉमिनेट किया, उनमें एक तो अली जफर हैं, चूंकि अली जफर कानूनी मामलात को समझते हैं। शाह महमूद कुरैशी हैं, वो बड़े ज़ीरक सियासतदान हैं, वो उनकी अपनी एक अंडरस्टैंडिंग है। और उसके बाद फवाद चौधरी हैं। जबकि दूसरी तरफ आजम नज़ीर तारड़ हैं, इसहाक डार साहब हैं, फिर कश्वर ज़ाहरा साहिबा हैं, नवीद कमर हैं और यूसुफ रजा गिलानी है। ये तमाम लोग जो है वो पीडीएम की तरफ से बैठे हुए हैं। और अब जो पहली मुलाकात काल हुई उससे पहले शाह महमूद कुरैशी का राब्ता हुआ इमरान खान से, इमरान खान ने उनको गो हेड दिया और उसके बाद ये मुलाकात जो है वो शुरू हुई। अब दो तीन चीज़ें आपको समझनी होंगी। जो लोग ये सोच रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट बैक ऑफ कर गई है या वो उन्होंने अपना जो ऑर्डर था वो अब सुप्रीम कोर्ट उससे लगता है कि उससे पीछे हट रही है, तो ये एमको की जन्नत में रहने वालों के लिए ये अर्ज है कि आज जब ये केस टेकअप हुआ तो ये केस था पूरे मुल्क में एक साथ इलेक्शन का। और पूरे मुल्क में एक साथ इलेक्शन का जो केस था ये एक अलग मामला है। जो सुप्रीम कोर्ट ने एक डेडलाइन दी थी हुकूमत को कि पूरे मुल्क में इलेक्शन का मामला ये अलग है। जो पंजाब इलेक्शन का इशू था उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को डेडलाइन दी हुई थी आज की, कि आज हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के कहने के ऊपर 21 अरब रुपए जो है वो इलेक्शन कमीशन को ट्रांसफर करेगा। तो वो एक अलग केस है, उसकी रिपोर्ट आज पेश होनी है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। तो दोनों चीजों को कंफ्यूज मत करें। जो वो रिपोर्ट पेश होनी है उसके बाद सुप्रीम कोर्ट अपना हुक्म जारी करेगी और वो हुक्म, इससे पहले आपको पता है 10 तारीख को पैसे ट्रांसफर करने थे। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने जो हुकाम थे उनको बुलाया, उनसे ब्रीफिंग ली। उन तमाम लोगों ने कहा कि हम ये पैसा जारी कर रहे हैं। उन्होंने पैसों को एलोकेट कर दिया। उसके बाद दोबारा इन चैम्बर आए वो रिपोर्ट लेकर, और सुप्रीम कोर्ट ने जो लास्ट हियरिंग थी उसमें यह कहा था कि आप आज 27 तारीख को ये पैसा हर सूरत में इलेक्शन कमीशन तक पहुंचना चाहिए। तो ये मामला एक अलग मामला है। और आज जो दरखास्त थी वो दरखास्त थी सुप्रीम कोर्ट ने के अंदर के पूरे मुल्क में एक साथ इलेक्शन करें। तो एक साथ इलेक्शन के लिए पूरी सियासी जमातों के अंदर जो कंसेंसस है वो होना बहुत जरूरी था। तो यही बात उमर अता बंदयाल साहब ने भी आज कही कि ये तो बहुत अच्छी बात है अगर तमाम सियासी जमातें, जो तमाम स्टेक होल्डर्स हैं, वो अगर एक पेज के ऊपर आ जाते हैं तो ये बड़ी विन विन सिचुएशन होगी सबके लिए। और सबको ये सोचना होगा और इस पूरे अमल में सबका इत्तिफाक होना बहुत जरूरी है। तो सबका इत्तिफाक होना बहुत जरूरी से यह मुराद थी कि तहरीक इंसाफ उस तमाम तर प्रोसेस का हिस्सा बने। तो आज सुप्रीम कोर्ट की एक बहुत बड़ी फतह हुई है। वो लोग जो कल तक ये कहते थे
عمران خان سے مذاکرات نہیں ہو سکتے، سپریم کورٹ کی کوئی ڈکٹیشن نہیں لی جائے گی، اس بینچ کے اوپر کوئی اعتبار نہیں ہے، وہ سب کے سب آج ڈھیر ہوئے ہیں اور لٹرلی منتیں کی ہیں۔ اٹارنی جنرل نے روسٹم کے اوپر آ کر انہوں نے کہا جی آپ کہتے ہیں تو ابھی ہم شروع کر دیتے ہیں، اس نام آنے کا تو کوئی ایشو ہی نہیں ہے۔ جب سپریم کورٹ نے پوچھا کہ آپ نے جو کمیٹی بنائی ہے اس میں کون کون لوگ شامل ہیں، تو انہوں نے کہا جی یہ اتنا کوئی ضروری سوال نہیں ہے، آپ کہیں تو ہم ابھی کمیٹی بنا کے ابھی مذاکرات شروع کر رہے ہیں، ابھی مذاکرات شروع ہوتے ہیں، آپ حکم کریں، بس مذاکرات میں کوئی تاخیر نہیں۔ اور ادھر ایکسپوز کیا ان کو شاہ محمود قریشی نے روسٹم کے اوپر آ کر۔ تو پریکٹیکلی آج سپریم کورٹ کے حکم کے اوپر عمل درآمد شروع ہوا ہے، آج عمران خان کی بڑی جیت ہوئی ہے یہ، اور آپ دیکھیں نا یہ مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر بیٹھ گئے، یہ سب کو پتہ ہے کہ یہ بدنیت ہیں، یہ ٹائم لینے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ وہاں سے بھی ایکسپوز ہوں گے، معاملہ دوبارہ الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ کے پاس جائے گا۔ دیکھیں اگر مذاکرات کامیاب نہیں ہوں گے تو سپریم کورٹ نے تو کہہ دیا بھائی اگر ہوں گے تو بہت اچھی بات ہے، نہیں ہوں گے تو ہمارا آرڈر آلریڈی فیلڈ کے اندر موجود ہے، سپریم کورٹ کا حکم فیلڈ کے اندر موجود ہے، یعنی کہ 14 مئی کی جو ڈیٹ دی ہوئی ہے وہ ڈیٹ ہے، سپریم کورٹ اس سے پیچھے نہیں ہٹی۔ یہ پوری سیاسی جماعتوں کو ایک موقع فراہم کیا ہے، اور آج جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چیف جسٹس بیک فائر کر گئے، ان کے لیے اتنا سا عرض ہے کہ آج جو کورٹ کی سماعت ہوئی ہے اس میں چیف صاحب نے ایک دفعہ پھر جو حکومت کی حکمت عملی تھی، جو ان کی شاطرانہ چالیں تھیں، ان کو ناکام بنایا ہے۔ انہوں نے ایک حکومت کو اور ان تمام اتحادیوں کو ایک سانس لینے کا اور دوبارہ سوچنے کا ایک موقع دیا ہے۔ تو یہ چیز مت بھولیں کہ انہوں نے بار بار اپنے آج کی پروسیڈنگ کے اندر یہ بات کہی ہے کہ اگر آپ ٹھیک ہو کر آپس میں مذاکرات کر کے کوئی ہمیں حل دیں گے تو ہم اس کو ویلکم کریں گے، نہیں تو ہمارا آرڈر وہاں موجود ہے۔ جو ڈکٹیشن کا معاملہ تھا وہ بھی میرے خیال میں نے واضح کر دیا، اور اب آتے ہیں شہباز شریف نے جو اعتماد کا ووٹ لیا اس کے اوپر بھی بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ ان کے پاس تو اتنے نمبرز ہی نہیں ہے تو پھر انہوں نے اتنے ووٹ کیسے لے لیے، لیکن ظاہر ہے یہ ایک الگ معاملہ ہے۔ لیکن آج جو انہوں نے تقریر کیا وہاں سپریم کورٹ کے حوالے سے، ججز کے حوالے سے، لٹرلی کوئی میچ ہی نہیں ہے۔ ایک طرف منتیں کر رہے ہیں، چیمبر کے اندر بکلا بھیجتے ہیں، گفٹ بھیجتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم نے آڈیوز ریلیز نہیں کروائی، ہمارا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، اور دوسری طرف یہاں آ کر جو ہے وہ آنکھیں دکھاتے ہیں، یہاں آ کر یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنے ججز کا بھی احتساب کریں۔ تو میرے خیال میں یہ جو دوری پالیسی ہے نون لیگ کی اور پی ڈی ایم کی، اس سے یہ حاصل یہ کرنا چاہ رہے ہیں خاص طور پہ کہ ان کو ایک سیاسی شہید بننے کا موقع مل جائے۔ تو عدالت ان کو سیاسی شہید نہیں بننے دے رہی۔ جس طرح کی تقریریں آپ نے شہباز شریف کی زبان سے کبھی بھی نہیں سنی ہوں گی، کبھی ہسٹری میں شہباز شریف نے اتنی اگریسو باتیں یا اس طرح کی باتیں نہیں کی ہوں گی، تو ان کی لہجے میں کوئی اور بول رہا ہے، یہ تو آپ سب کو پتہ ہے، لیکن ان کا مطمع نظر یہ ہے، ان کا مدعا یہ ہے کہ ان کو سپریم کورٹ سیاسی شہید کر دے، اور وہ اس میں اپنی عافیت یا اپنی جیت سمجھتے ہیں، اور سپریم کورٹ بھی اس چیز کو بہت اچھے سے سمجھتی ہے کہ ان کو اگر سیاسی شہید بنا دیا تو یہ ان کو ایک بیانیہ مل جائے گا۔ تو سپریم کورٹ نے کہا جی ہمارے سامنے معاملہ آئین کا ہے، الیکشنز کا ہے، 90 روز کا ہے، ہمارے سامنے یہی نہیں ہے کہ آپ مذاکرات کریں اور کون کون اس کا حصہ ہو اور کون اس کا حصہ نہ ہو۔ تو بہرحال آج ایک بڑا امپورٹنٹ دن تھا، اور آج جو ایک پروسیس ہے وہ باضابطہ طور کے اوپر شروع ہو گیا ہے۔